जमात के बानी की अगर औलाद एक अच्छे अंदाज में जमात के साथ चल रही होती है, उनका हरावल दस्ता होती, वो उनका हरावल दस्ता होते हैं, ये शीरो शक्र होते, तो इसका मकसद ये था कि पूरी दुनिया के अंदर एक नाम होता है, एक बात होती है कि सैयदी की औलाद जो है वो जमात का हिस्सा है। अब आप लोग तो जमात का हिस्सा नहीं है। नहीं, जमात का हिस्सा तो नहीं है, नज़म में तो शामिल नहीं है, लेकिन हमारी तमाम हमदर्दी, यानी कि आपकी खिदमत जमात इस्लामी के लिए नहीं है अब तक। नहीं, देखें ना, ये खिदमत जो है ये हमने अपना हिस्सा ट्रस्ट को दे दिया, जमात को दे दिया, जमात वालों से कहा कि आप आके यहाँ पे काम करें, तो एक तरह से हिस्सा ही है ना उनका अपना। देखें ना, हम कोई उसके एवज जमात से कोई मुआवजा नहीं मांगा, बिल्कुल ठीक है, उसके एवज कोई चीज़ नहीं, हमने कोई मराद नहीं मांगी, कोई मुआवजा। आपको जमात इस्लामी की क़यादत से कोई गिला है? कतन कोई तक गिला नहीं। ये मौजूदा ये जो आपका सिलसिला चला है और जिसको 32 साल गुजर चुके हैं और ये सारे मामला जो अब तक हुए हैं, जमात के किसी मियां तोफैल साहब भी इसमें शामिल रहे, काजी हुसैन अहमद भी रहे, आपकी काजी हुसैन अहमद से भी इस मामले के अंदर बहुत सारे यानी कि राब्ते होते रहे, बहुत सी मुलाकातें हुई हैं, उन्होंने भी अक्सर कोशिश ये की कि इस घर के मामले को सुलझा दिया जाए, जबकि मियां तोफैल साहब इससे पहले बहुत बार, कई बार बहुत जमात के लोगों से बार कोशिश की, उन्होंने कोशिश की कि नहीं ये मेरी औलाद है, मेरा घर है, मेरा सब कुछ है, लेकिन उनसे भी ये मामला सुलझ न सका। और मियां तोफैल मोहम्मद साहब की मेरी मौजूदगी में बेइज्जती की गई, हैदर फारूक ने बेइज्जती की है, और वो बेइज्जती करवा के और हल्ला शेरी देने वाला हुसैन फारूक था। अच्छा, वो हल्ला शेरी हुसैन फारूक देता था, और हैदर फारूक ने बेइज्जती की नहीं। हर वो शख्स जो हमारे वालिद का हमदर्द है, हमारे वालिद का साथी है, हमारे वालिद का दोस्त है, ये शख्स उसका दुश्मन है, हैदर फारूक। और हर वो शख्स जो मौलाना मौदूदी का मुखालिफ है, वो इसका दोस्त है, वो इसका हमदर्द। मेरा कहने का मकसद, आप ये बात जो कह रहे हैं, लेकिन हैदर फारूक की बुनियाद, उड़ान, उठना, ये सब कुछ जो है वो तो सईदी के नाम पे उसके घर में नजर आ रहा है। सैयद उनकी किताबें, उनका सब कुछ, हर चीज जो है, वो उनकी फिक्र आने वाले लोगों में जो वो बात करते हैं, देखिए जी, हैदर की अपनी तो कोई फिक्र नहीं है। हैदर फारूक अपने नाम के साथ मौदूदी हटा दे, और फिर मैं देखता हूँ कि उसका तवीज़ गंडे और पीरी मुरीदी का और जड़ू तोड़ने का काम किस तरह चलता है। अच्छा खालिद साहब, मुझे बताएं, देखिए कि वो सैयद मौदूदी का बेटा, सईदी ने तो कभी तवीज़ गंडे की कभी नहीं उन्होंने की, हमेशा इस चीज की मुखालफत की, और उन्हीं का बेटा बैठा हुआ उनके उसी घर में बैठ के ये काम कर रहा है। इससे ज्यादा बदकिस्मती हमारी क्या हो सकती है? हमें लोग औलादे नूह कहते हैं इस शख्स की वजह से। यानी आपकी नजर में ये जो काम हो रहा है ये गलत है? ये गलत है, 100% गलत है। नहीं, मेरा मकसद है कि बहुत सारे औलिया कराम, उलमाए दीन और ये समझ लें कि जो मोतबर दीन के लोग हैं, वो ये काम करते हैं। देखिए बात ये है, जमात इस्लामी में बहुत सारे लोग, जमात इस्लामी भी है, बिल्कुल है, उनके पास इल्म भी है, वो आलिम भी हैं, फाजिल भी हैं, बिल्कुल सही। इस शख्स के पास क्या है? ये तो जाहिल आदमी है कि आज तक मैंने किसी गरीब आदमी को इसके पास आते नहीं देखा तवीज़ गंडे के लिए। अच्छा। हमेशा अमीर कबीर लोग आते हैं, बड़ी बड़ी कीमती गाड़ियों में आते हैं। अच्छा, यानी देखिए ना, जहाँ तक सही आलिम और पीर भी हैं जो हैं, लेकिन डब्बा पीरों की भी कमी नहीं है। आप नहीं, वो तो बात आपकी सही है, इल्म मौजूद है अपनी जगह, लेकिन कोई आलम हो, आप ये कहते हैं? जी हाँ, बिल्कुल, कोई आलम हो। देखिए बात ये है कि हमारा ताल्लुक है सिलसिला चिश्तिया से। बिल्कुल ठीक है जी, हमारे जदे अमजद जो थे हजरत मौदूद चिश्ती थे, बिल्कुल ठीक, जिनकी औलाद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भी उन्हीं के औलाद में से है, और मौलाना मौदूदी भी उन्हीं के औलाद में से है। खालिद साहब, अब सूरत हाल ये है कि जो कुछ भी आज तक हुआ है, जो ये मामला था आपके चल रहे हैं, आपके कहने के मुताबिक हमने तो अपनी तरफ से ये तकसीम कर, हमारी तरफ से ये मामला खत्म, बाकी रह गई अदालतें। जी, अदालतों से भी आप विरासत का फैसला लेने के लिए आप आगे बढ़ेंगे? जी बिल्कुल पढ़ेंगे। क्यों कि आपका वो ट्रस्ट सैयदी का कायम हो। हाँ, हमारी ये ख्वाहिश है कि हमारी जिससे कारकुन और लोग उनके चाहने वाले मुस्तफीद हो। बात सारी इतनी रहेगी। हम बाकायदा यहाँ पे अब अपने वालिद के नाम से रेफरेंस लाइब्रेरी कायम करेंगे यहाँ पे, ताकि जो भी रिसर्च करना चाहे आए और उसके लिए। यानी आपके कहने के मुताबिक कि जमात इस्लामी के अकाबरीन का इसमें कोई ऐसा कहीं पर भी कसूर
یہاں کوئی ایسی نہ چیز کوئی نظر ذاتی نہیں آئی. مفاد ہے ان کا، نہ ان کا ذاتی مفاد ہے. ان کو تو ہم بلا کے لائے. جماعت اسلامی کے کابرین تو اس گھر سے محبت کی ہے. جی آپ کے سیدی کے خانوادے سے محبت کی ہے اور آپ لوگوں کو سدا سپورٹ اور ہیلپ کرنے کے لیے تیار موجود بیٹھے. بالکل موجود ہے. تو اگر جماعت میں آپ انتظامی طور پر سیدی کی اولاد شامل نہیں ہوئی تو وہ خود نہیں، جی وہ خود نہیں، سیدی نے نہیں روکا. آپ کے کہنے کے کبھی نہیں روکا. جبکہ حیدر کے کہنے کے مطابق یہ تھا کہ ہمیں جماعت اسلامی سے دور رکھنے کی سیدی نے اپنی زندگی میں کوشش کی. حیدر فاروق کا تو تعلق ہی ہمارے والد سے ختم ہو چکا تھا. حیدر فاروق کس بنیاد پر یہ بات کہتے ہیں؟ ان کا تو تعلق ہی نہیں تھا ہمارے والد سے کوئی. جس شخص نے ان کی نماز جنازہ تک نہیں پڑھی اس کا تو کوئی تعلق نہیں، نہ اس کو ہم اپنا بھائی سمجھتے. جس شخص سے ہماری والدہ نے اپنا تعلق ختم کر لیا تھا، ہمارے والد نے تعلق ختم کر لیا تھا، ہمارا بھی اس سے کوئی تعلق نہیں. نہ صرف ہمارا بلکہ پورے خاندان نے اس سے تعلق ختم کر دیا. کوئی کسی قسم کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے اس شخص سے. لیکن خالد صاحب، لیکن کیونکہ ہماری والد کی اولاد ہے اس لیے وراثت میں اس کا حصہ بنتا ہے. ناخن سے گوشت تو جدا ہوتا نہیں. بات تو اتنی ہے. دیکھیے آنے والے وقتوں میں کسی وقت بھی آپ بھائی ہیں، رشتے ہیں، دوبارہ مل جائیں گے اور یہ وراثت کے معاملات بھی حل ہو جائیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس شخص سے ہم اتنی دفعہ ڈسے جا چکے ہیں، اس شخص سے اور حسین فاروق سے ہم اتنی دفعہ ڈسے جا چکے ہیں کہ اب ہمارے اندر سکت نہیں رہی مزید. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ اب سب لوگوں کو اپنے رویوں میں تبدیلی لانی پڑے گی اگر کوئی رشتے قائم. دیکھیے بات یہ ہے کہ حیدر فاروق اس وقت 60 سال سے اوپر کے ہیں. اب یہ اپنے رویے میں کیا تبدیلی لائیں گے؟ 60 سال سے اوپر ان کی عمر ہو چکی ہے. یہ کیا تبدیلی؟ اور آپ کے کہنے اور کے حسین فاروق 65 سال سے بھی اوپر ہو چکے ہیں. بالکل وہ کیا تبدیلی لائیں گے؟ اور احمد فاروق 75 سال کے قریب پہنچ رہے ہیں، وہ کیا تبدیلی لائیں گے؟ بالکل ٹھیک ہے. لیکن اب سب بھائیوں کو اور سب لوگوں کو آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ جماعت کے معاملات اور اپنے خاندانی معاملات میں کچھ فرق لانا ہوگا. جی بالکل فرق لانا ہوگا. جماعت کو جماعت کی جگہ پر دیکھیں، انہیں دیکھنا ہوگا اس نظر سے. اور اپنے گھر کے معاملات کو گھر کے معاملات کی نظر میں دیکھنا ہوگا. یعنی کہ جماعت اسلامی کے اکابرین کی عزت، ان کے مقام، ان کے معاملات کو قائم رکھنا ہوگا اور انہیں اچھے انداز میں. دیکھیں جماعت اسلامی نام ہے سید ابو العلا مودودی کا، رحمہ اللہ کا، ان کی فکر کا. اگر آپ کے کہنے کے مطابق اگر جماعت کے اکابرین کی مخالفت یا ان کی شان میں گستاخی کی جائے گی تو وہ سیدی کی طرف ساری باتیں جائیں گی. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر ہماری طرف سے جماعت کو گالی دی جاتی ہے، جماعت کے اکابرین کے خلاف بدزبانی کی جاتی ہے یا جماعت کی مخالفت کی جاتی ہے، اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے والد کی مخالفت کر رہے ہیں. بالکل انہوں نے یہ جماعت بنا کے غلط کام کیا. بالکل.